अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं नजमुल हसन बाजवा। आपको हमारे फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल पर खुश आमदेद। नाज़रीन इकराम, गुज़िश्ता रात एक क़यामत खेज रात रही है। पाकिस्तान तरीके इंसाफ के कारकुनान के घरों के ऊपर पुलिस टूट पड़ी, तशद्दुद किया गया, फीमेल स्टाफ के बगैर घरों में सीढ़ियां लगाकर पुलिस दाखिल हो गई। पूरी रात इस ऑपरेशन को हम मॉनिटर करते रहे हैं। लम्हा ब लम्हा सूरत हाल जो है वो हम हासिल करते रहे हैं। कुछ इंतहाई हैरत अंगेज इंकशाफात है जो मैंने आपके सामने रखने हैं। जो बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो रात को मौसूल हुई हैं, वो मैंने आपके सामने रखनी है। ये ऑपरेशन क्यों हुआ, इस ऑपरेशन को करने की क्या वजह थी, इसके ऊपर दो किस्म की इत्तलात हैं और दो किस्म की मालूमात हैं जो मैंने आपको देनी है, जो आपको डेफिनेटली आपके सोचने का नजरिया थोड़ा सा तब्दील कर देगी। लेकिन सबसे पहले ये सुनिएगा कि पूरी रात होता क्या रहा। सबसे पहले ये मामला नाज़रीन इकराम शुरू हुआ हम्माद अजहर के घर से। हम्माद अजहर के घर में पुलिस जो है वो टूट पड़ी और रात के वक्त की ये पूरी दास्तान है। हम्माद अजहर की वालिदा के साथ बदतमीजी की गई, उनकी घर की खवातीन के साथ बदतमीजी की गई, फिर उनके घर के गार्ड को जो है वो तशद्दुद का निशाना बनाया गया, जो बेचारा कहता रहा कि मेरा वालिद शहीद है। उसके शहीद वालिद को गालियां दी गई। तो ये काम यहाँ से शुरू हुआ। उसके बाद फिर हमने ये देखा कि यास्मीन राशिद जो बेचारी कैंसर की मरीजा हैं, उनके साथ बदतमीजी की गई और उनको जमीन में बिठाया गया। उनकी तस्वीर ने मुझे सबसे ज्यादा दुखी किया, जिस तरह से वो बेचारी बैठी हुई थी। फिर उसके बाद ये मामला सियालकोट बहावलपुर में एक 14 साल बच्ची के साथ जो है वो बड़ी बेमाना तरीके से जो है ना वो उसके साथ पेश आया गया। एक पाकिस्तान तरीके इंसाफ के कारकुन की बेटी थी वो। यानी कि पूरी रात ये नाज़रीन इकराम जो इन्हें मिला है, ये इन्होंने उनको गिरफ्तार किया है। और खवातीन को के साथ बदतमीजियां की गई और जो नहीं मिला उसके छोटे भाई को, वालिद को, किसी फैमिली मेंबर को ये उठा के ले गए हैं। अब ये हुआ क्यों? मतलब सवाल ये पैदा होता है कि ये हुआ क्यों और इस ऑपरेशन को करने की क्या वजह पेश आई थी। इसके ऊपर दो तीन इंतहाई अहम तरीन चीजें हैं, वो सुनिएगा। नंबर वन, पहली थ्योरी तो ये है जो नजम सेठी कह रहे हैं और इसके ऊपर ऑब्वियसली फिर जो है वो स्टैब्लिशमेंट को जवाब देना है। मुझे लगता है कि जिस तरह से फौज को घसीटा जा रहा है इन सारे मामलात के अंदर और नजम सेठी जैसे लोग घसीट रहे हैं, फिर अगर वो जवाब नहीं देंगे तो फिर मजीद शकूक व शुबात पैदा होते हैं। लेकिन नजम सेठी ने रात को कहा कि स्टैब्लिशमेंट के साथ डील डन हो गई है, जिसके मुताबिक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की ये डील डन हुई है और जिसके मुताबिक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को ये ग्रीन सिग्नल मिल चुका है कि अगर आप तहरीके इंसाफ के साथ अगर कोई भी मतलब इमरान खान के खिलाफ क्रैकडाउन करना चाहते हैं तो आप कीजिए, हम आपको कुछ नहीं कहेंगे। पहली थेरी तो ये है। इसके ऊपर ऑब्वियसली इस्टेब्लिशमेंट को जिस तरह से इस पूरे मामले में बार बार हर रोज नजम सेठी इस तरह का बयान देते हैं, तो इसके ऊपर अगर वो नहीं बोलते तो शकूक शुबात पैदा होते हैं। गो के मेरा मानना यह है कि इस थ्योरी के जो मैं आपको आगे दो तीन चीजें बताता हूं, मेरा मानना यह है कि उनमें ज्यादा हकीकत है। लेकिन चूंकि नजम सेठी ये कह रहे हैं, बोल रहे हैं, दिन रात आके इस पे बात करते हैं, उनकी जबानबंदी करने वाला कोई नहीं है, उनके ऊपर एफआईआर करवाने वाला कोई नहीं है, उनके ऊपर जो है वो पर्चे करवाने वाला कोई नहीं है। पर्चे होने हैं तो वो सिर्फ समी इब्राहिम पे होने हैं, पर्चे होने हैं तो अरशद शरीफ पे होने हैं, पर्चे होने हैं तो इमरान रियाज खान पे होने हैं, पर्चे होने हैं तो साबिर शाकिर पे होने हैं। पता नहीं, मुझे ये नहीं समझ आती कि नजम सेठी कब से लाडले बन गए हैं, क्योंकि वो खुलेआम कह रहे हैं कि जनाब जो करवा रही है स्टैब्लिशमेंट ने डील डन किया, उसके मुताबिक जो है वो ये सारा कुछ हो रहा है। लेकिन पता नहीं इस बंदे के खिलाफ क्यों कार्रवाई नहीं होती। नंबर वन। नंबर टू, जनाबे वाला, ख्वाजा आसिफ ने कल एक बयान दिया। मैं आपको बता रहा हूं कि ये हुआ क्या ना, पूरी रात जो हमें सोर्सेज से इंफॉर्मेशन मिलती रही है वो क्या रही और पूरी रात क्या बातचीत होती रही। इस ऑपरेशन से कुछ देर पहले ख्वाजा आसिफ ने भी एक बयान दिया। ख्वाजा आसिफ ने यह कहा कि हम असम्बलियां तहलील करने वाले थे और बुध के रोज ये असम्बलियां तहलील होने जानी थी, लेकिन हमने फिर असम्बलियां तहलील नहीं क्योंकि इमरान खान ने इसका ऐलान कर दिया था। और अब जो है ना वो अगर हम असम्बलियां तहलील करते तो उसका जो ऑब्वियसली हमें फिर ये बैकलैश आएगा कि भाई हम तहरीक इंसाफ के प्रेशर में आके जो है वो असम्बलियां तहलील कर रहे हैं। इसका मतलब ये हुआ कि इनसे गवर्नमेंट संभल नहीं रही और ये असम्बलियां तहलील करना चाहते हैं। अब ये बहुत टेक्निकल बात आपको मैं बताने वाला हूँ, उस बात को समझिएगा, आपको अंदाजा हो जाएगा कि मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ। देखिए, असम्बलियां इनसे चल नहीं रही, असम्बलियां इनसे संभल नहीं रही, ये असम्बलियां तोड़ना चाहते हैं, नंबर वन, और ये बजाते खुद मान रहे हैं। मैं ऑन रिकॉर्ड जो ख्वाजा आसिफ ने कहा वो आपके सामने बयान कर रहा हूँ। लेकिन अब ये
کرنا یہ چاہتے ہیں کہ کچھ اس طرح کی سچویشن پیدا کی جائے جس سے یہ انہیں اگر اسمبلیاں توڑ کے پولیٹیکل نقصان ہوتا ہے تو ان کو خود راستہ گھر کا دکھایا جائے، یعنی کہ نو کانفیڈنس موشن آ جائے یا کچھ اس طرح کی صورتحال بن جائے جہاں سے انہیں سیف ایگزٹ مل جائے، یعنی کہ یہ سیاسی شہید بننے میں کامیاب ہو جائیں، یعنی کہ یہ لوگوں میں جا کے یہ بتانے میں کامیاب ہو جائیں کہ دیکھیں نہیں ہمارے ساتھ تو بڑا ظلم زیادتی ہوا، ہمیں تو انہوں نے نکال دیا ہے۔ یعنی کہ نہیں، میں آپ کو نا تھوڑا کمپلیکیٹڈ ہو گیا، تھوڑا آسان کر دیتا ہوں، یعنی کہ سادی سی بات یہ ہے کہ جناب اب یہ نکلنا نہیں چاہتے بلکہ ان کا دل یہ ہے کہ ہمیں نکالا جائے، ہم اپنی مرضی سے نہ جائیں بلکہ ہمیں ٹھڈا مار کے نکالا جائے۔ اب اس سے زیادہ سادہ میں نہیں کر سکتا، اس لیے پوری رات انہوں نے یہ آپریشن کیا ہے، حالانکہ انہیں پتا ہے کہ اس کا سیاسی فائدہ جو ہے وہ تحریک انصاف کو ہوگا، لیکن یہ پوری رات خواتین کو تنگ کرتے رہے ہیں، پوری رات لوگوں کے گھروں میں جاتے رہے ہیں تاکہ انہیں کسی طریقے سے سیاسی شہید جو ہے وہ بننے کا موقع مل جائے اور یہ سیاسی شہید بن جائے اور انہیں اپنا بیانیہ بچانے میں جو ہے وہ کوئی نہ کوئی آسانی ہو جائے۔ بہرحال ایک جو ہے نا وہ تھیری یہ بھی ہے، ایک اور معاملہ بھی ہے اس پوری سچویشن میں، سمجھے گا ایک اور معاملہ بھی ہے، اور وہ یہ ہے کہ کچھ لوگ تک، اب میں بہت امپورٹنٹ بات آپ کو بتا رہا ہوں، کچھ لوگ بیٹھے ہوئے عمران خان کی طاقت دیکھنا چاہتے ہیں۔ فیصلہ ہو چکا ہے اسمبلیاں یعنی کہ اس گورنمنٹ کو گھر بھیجنا ہے، لیکن وہ عمران خان کی طاقت دیکھنا چاہتے ہیں، مطلب کیا اس میں ہم کہیں اوور اسیس تو نہیں کر رہے ہیں عمران خان کو، اس لیے وہ اس طرح کی چیزیں کر کے دیکھ رہے ہیں کہ یہ کہاں تک جاتی ہے بات، ٹھیک ہے، اس کے سپورٹرز، اس کے ووٹرز کہاں تک لے کے جاتے ہیں، یا پھر ان سب کے باوجود بھی کیا عمران خان ایک بڑا کراؤڈ، مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ ایکسپیریمنٹ آن دی کاسٹ آف یہ پاکستان، مجھے لگتا ہے کہ یہ ایٹ دی کاسٹ آف پاکستان یہ بہت ایک مہنگا سودا، اور مجھے لگتا ہے کہ اس ایکسپیریمنٹ کرنے کی گنجائش نہیں، گو کہ طاقت کے ایوانوں میں یہ بھی دیکھا جا رہا ہے اور اس کا بھی انتظار کیا جا رہا ہے کہ عمران خان کیا کر کے دکھاتا ہے، اس لیے ہر حد تک جانے کی بات چیت ہو رہی ہے، ہر حد تک جو ہے وہ جایا جا رہا ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ اس کا نقصان کسی بھی صورت عمران خان کو نہیں بلکہ اس کا نقصان پاکستان کو ہے، یعنی کہ پھر الٹیمیٹلی ہم سب کو نقصان ہے۔ ایکسپیریمنٹ مت کیجئے، خدا کے واسطے ایکسپیریمنٹ مت کیجئے، اور یہ جو گورنمنٹ ایک جس نے مطلب تمام ظلم کی حدیں پار کر دی ہیں، ان کا گریبان پکڑنا چاہیے، مطلب ان سے پوچھنا چاہیے کہ یہ تم لوگ کیا کر رہے ہو، یہ تم کس طرح کی حرکتیں کر رہے ہو، کس قسم کا مطلب تم یہ کون سا رجیم آ گیا ہے جو تم اس قسم کے ہتھ کنڈے مطلب کرنے پہ اٹھانے پہ آگے ہو۔ ایک میں آپ کو بتاؤں افسوسناک واقعہ رات کو ایک یہ بھی ہوا ہے کہ ایک ماڈل ٹاؤن میں پولیس اہلکار کے جاں بحق ہونے کی اطلاع ملی ہے، وہ پی ٹی آئی کا ایک میجر ریٹائرڈ تھا جس کے گھر یہ انہوں نے انوانٹڈ جو ہے نا بغیر کسی وارنٹ کے جو ہے نا انہوں نے چھاپا مارا اور اوپر سے وہ یہ فائرنگ وغیرہ ہوئی اور یہ واقعہ پیش آیا جو کہ ڈیفینیٹلی بہت ہی افسوسناک ہے۔ کراچی میں تو انہوں نے دفعہ 144 نافذ کر دیا ہے، کراچی کی صورتحال تو یہ ہے۔ سو آپ کیوں آزمانا چاہتے ہیں، آپ کیلکولیٹ کیجئے، آپ کو پتہ ہونا چاہیے، مطلب صورتحال بہت خراب ہے۔ ناظرین کرام، میں سچ آپ کو بتاؤں تو جو میرے تک معلومات پہنچی ہیں وہ بڑی ڈرانے والی ہیں۔ اللہ کرے پاکستان کے حق میں اچھا ہو، اللہ کرے کہ پاکستان جو ہے وہ پریویل کرے، کوئی تھوڑی سی سینس پریویل کرے تاکہ پاکستان کے لیے چیزیں جو ہے وہ بہتر ہو جائیں۔ بہرحال ابھی جو رات کا ایکسپیریمنٹ کیا گیا ہے وہ کسی صورت بھی نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن ڈیفینیٹلی زمینی طاقتیں جس کے دل ساتھ ہوں، خدا عمران خان کے ساتھ ہے، اور وہ نظر بھی آ رہا ہے ہر معاملے میں خدا عمران خان کے ساتھ انشاءاللہ العظیم۔ جو میں عمران خان کو اس لیے کہہ رہا ہوں خدا عمران خان کے ساتھ ہے کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ اس وقت وہ سچ کا ساتھ دے رہا ہے۔ اب لوگ کہتے ہیں آپ جرنلسٹ ہیں، بالکل میں جرنلسٹ ہوں، لیکن کیا میں یہ سپورٹ کروں، اس چیز کو سپورٹ کروں جو رات کو ہوا ہے؟ بھائی میں نہیں سپورٹ کر سکتا، مجھے جو سچ نظر کل کو عمران خان کی گورنمنٹ اس طرح کرے گی تو ہم ان کو بھی کرٹیسائز کریں گے، لیکن فی الوقت چونکہ ان کی گورنمنٹ اس طرح سے کر رہی ہے تو ہم انہیں کرٹیسائز کریں گے اور کھل کے کرٹیسائز کریں گے۔ بہرحال یہ تھی اب تک کی اپڈیٹ، امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اپنا خیال رکھیں، خدا حافظ، پاکستان زندہ باد۔